आपके लिए खुशखबर है। बड़ी बेगम साहिबा और जहांपना ने आप पर मेहर नजर करने का फैसला किया है। आपका मुआफीनामा हम कबूल करते हैं। आपको शाही खिदमत का एक मौका देते हैं और आपको सलाबत खान इस खिताब से नवाजा जाता है। पुरानी गलतियां सुधार कर हमें आपकी वफादारी का सबूत पेश कीजिए सिद्दी जौहर। शिवाजी को नेस्तो नाबूद कीजिए। जी बड़ी बेगम साहिबा। يا الحبيب سمها صبوحة خطبها نصيب من يدك جنة بتعطيها كف وهز شد مكان خليك شقيق عطيلك زبط فريسة زيد عليها شوي عندي بيزة اكل اختيار اللي عارفة صيدة سويلي وقفة دار هيبة هيا نسوي رقصة بياض يبلي واحد كرك يلا بياض طق سيارة باليس يلا يلا سوي رقصة تعالي رقصة المطرب ولا سلطة في معجن आपल्याबरोबर पालख्या राहत्या राजा एका पालखीमध्ये शिवा असा वैजी पण नाही शिवा राजा आपलं एक जास्त राहील शिवा वेगळ्या वाटेने गेली दस्तीची पथकं हुकली का पालखी तिथं सोडून आपल्याला येऊन मिळेल की हा आपण फक्त एक करायचं आपण खाली उतरपत्तू गनिमाला आपला स्वभाव लागणार नाही तेवढं बघायचं अकेले खड़े हो अच्छा वरना तीनों आ देंगे चल तांडव
जी लवकर या